अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। मैं हूं डॉक्टर गुलजार अहमद राजा, अलपुरान मेडिकल चैनल से। आज का टॉपिक रिलेटेड विद ओल्ड एज फैक्टर, बूढ़ों की वो बीमारी जो 40 साल के बाद आ जाती है, प्रोस्टेट एनलार्जमेंट, पेशाब की नाली के साथ चिपटे हुए गदूद जो पेशाब की नाली को, यूरेथ्रा को दबा लेते हैं, सुप्रेस कर देते हैं और डिफ़िकल्ट यूरिनेशन होती है। बुजुर्ग हज़रात अच्छे तरीके से वो पेशाब की हालत को मुकम्मल नहीं कर सकते। घंटा घंटा आधा घंटा वो पेशाब निकलने के इंतज़ाम में रहते हैं, कमोड का ईस्टर्न हो या वेस्टर्न हो। बुढ़ापा ऐसी एज है जिसमें मुताजी ही मुताजी होती है और जो बूढ़े वालिदैन होते हैं वो यही अपनी तकलीफ़ को सहारते रहते हैं। वो अपने ना बता सकते हैं बेटियों को ना बेटों को, और अगर बीवी जिंदा हो तो उससे तो शेयर कर लेते हैं। तो हमारे एक बड़े बुजुर्ग कहते थे कि बच्चों के तो बाप मर जाए तो वो यतीम हो जाता है। तो हमारे एक बुजुर्ग वो कहते थे जिसकी बीवी फौत हो जाए ना, उसका जो है ना मियाँ वो यतीम हो जाता है। और ये बात ठीक है। अल मुस्तफ़ा मेडिकल सेंटर में आने वाले बहुत से पेशेंट ऐसे हैं जिनको पेशाब की नालियाँ लग गई हैं, कैथेटर पास हुआ है, उनकी उम्र 60, 65, 70 है और कुछ के डॉक्टर ने सर्जरी कर दी है और सर्जरी के बाद उनको कैंसर हो गया। ये है प्रोस्टेट एनलार्जमेंट। ये वाली ये आप देख रहे हैं प्रोस्टेट है नॉर्मल। यहाँ से यूरिन का जो फ्लो है ये सही होगा। इसमें ये रास्ता आप देख रहे हैं, ये नदी नाले, ये वो है कि जिसके अंदर इन्फ्लामेशन है, ये गदूद बढ़ चुके हैं। यहाँ पे डिफ़िकल्ट यूरिनेशन होगी, मिक्सचुरेशन होगी और पेशाब तकलीफ से आएगा और तकलीफ दे होंगे। एक घर में एक बुजुर्ग तकलीफ में हो तो ना बेटा ड्यूटी पे जा सकता है, तो अगर जो बहू है अगर वो भी सर्विस करती है तो वो भी नहीं जाएगी, क्योंकि उसके जो मियाँ का अब्बा है वो उसको घर के अंदर मसला है। फिर घरों में पहले बता चुका हूं कि आडे बढ़ गई हैं। इसके लिए अगर पेशाब में रुकावट हो तो इसका पहला टेस्ट है अल्ट्रासाउंड, प्रोस्टेट का अल्ट्रासाउंड। इसका जो नॉर्मल वेट होता है अल्ट्रासाउंड के अंदर वो होता है 20 से 26 ग्राम, और अगर ये 30-35 पे चला जाए, 30 ग्राम 32 ग्राम, तो रात को बार बार पेशाब आता है, दिन को नहीं। क्योंकि रात को जो सिग्नल है ब्रेन से वो आस्था मिलते हैं और ये बार बार बंदा बाथरूम में जाता है 5 दफ़ा 6 दफ़ा। जब नींद डिस्टर्ब होगी, बीपी शूट करेगा, गुस्सा आएगा, डिप्रेशन होगा, एंजाइटी होगी। क्यों? अगर घर में बीवी मौजूद है उससे शेयर कर लेगा, वो समझा पाएगी, वो संभाल लेगी। मेल पेशेंट को संभालना बड़ा मुश्किल है फीमेल के लिए। कोई होगा जिसको अल्लाह का खौफ होगा। एक वक्त ऐसा भी आता है कि अपने पैदा की ही औलादें भी वालिदैन का साथ छोड़ देती हैं। मेरे अल मुस्तफ़ा मेडिकल सेंटर में आने वाले ऐसे बेटे भी आते हैं जो कहते हैं कि बाप ने बहुत तंग किया हुआ है, रात को बार बार उठता है, एक ही बाथरूम है घर में, हमें बार बार जाना होता है पेशाब के लिए, और ये 2-2 घंटे वहां पर बैठा रहता है। ये है, जब वो बच्चा था तो वही अपनी गोद में उसने बार बार पेशाब किया होगा तो उसने सी नहीं की, उसने एक बार किया होगा तो उसने कहा उसके ऊपर कई उंगलियां उठती हैं।
تو اس کا جو ٹریٹمنٹ ہے 2 طریقے سے ہوتا ہے، ایک سرجری، ایک ہومیوپیتھک سرجری. تو اگر ڈاکٹر آپ کو الٹرا ساؤنڈ لے کے دے گا، اگر اس کے اندر ویٹ 70 75 102 گرام ہو گیا، کیتھیٹر کو روک نہیں سکتا، وہ لگے گا. لیکن اگر آپ ہومیوپیتھک ڈاکٹر کے پاس جائیں گے، لیکن اس میں ایک یہ چیز بھی یہ بھی ڈیفائن کرنی ہے کہ اگر پیشاب کا رکاوٹ کا مسئلہ آ جائے تو آپ 2 الٹرا ساؤنڈ کرائیں، الٹرا ساؤنڈ ہول ابڈومین یا KUB کڈنی یوریٹر پلیٹر، یا اس کے ساتھ ایک بھی الٹرا ساؤنڈ پراسٹیٹ کا بھی کرا لیں. ممکن ہے کہ دودھ سب کے نہیں بڑھتے، ہو سکتا ہے کہ دودھ نہ بڑھے ہو، تو دودھ نہ بڑھے ہو سکتا ہے سینڈ پارٹیکل ہو، یا گردے میں ریت ہو، یا کوئی سٹون ہو، تو اس سے بھی یہی سمپٹم اور سائن آتے ہیں. تو الٹرا ساؤنڈ کے ڈاکٹر آپ کو بتا دے گا، ڈاکٹر ایماندار ہے. اگر آپ کو سینڈ پارٹیکل ہے، گردے میں پتھری ہے، ریت ہے، تو بھی ایسا احساس ہوگا. لیکن اس کے اندر پیشاب میں رکاوٹ آتی ہے، پراسٹیٹ کے اندر اگر آپ سیگریگیٹ کریں، پیشاب کے لیے زور لگانا پڑتا ہے. یہاں بھی اگر پرسٹاٹو میگلی بن جائے یا پراسٹیٹ کا چارج ہونا شروع ہو جائے، جس طرح انڈے کی سفیدی ہوتی ہے، میوکس بن جائے، تو اس کے لیے بھی اس کا وہ کرا جاتا ہے یورین DR اور یورین کلچر. لیکن کبھی کبھی مثانے کے اندر سرجری کے بعد پراسٹیٹ کا کینسر بھی بن جاتا ہے، CA-125. تو اس سے بچنے کے لیے آپ کسی اچھے میں ڈاکٹر کے پاس جائیں، الٹرا ساؤنڈ بھی کرائیں، اس کے مطابق وہ ڈاکٹر بھی ڈسیزن کرے گا کہ آپ کو کس دوا کی ضرورت ہے. تو اس کے لیے ویٹ ڈیپینڈ کرتا ہے. بعض کا پیشاب کی نالی کے اندر کوئی لوتھڑا بن جاتا ہے، دیٹ از کال میڈیکلی یوریتھرل اسٹرکچر، وہ ایک بسا بن جاتا ہے، اس سے بھی آتا ہے. آج کل الٹرا ساؤنڈ KUB کا بھی ہوتا ہے، پراسٹیٹ کا بھی ہوتا ہے، اور جو پیشاب کی نالی کا بھی ہوتا ہے. الٹرا ساؤنڈ 2 قسم کے ہوتے ہیں، ایک نارمل، ایک کلر ڈوپلر. جو الٹرا ساؤنڈ آپ افورڈ کر سکیں اس کو کریں. اگر میرے کسی بزرگ اور بھائی کو یہ مرض ٹوٹل اولڈ ایج کا ہے، جینٹس کا ہے، فیمیل اس میں شامل نہیں ہے. اگر فیمیل میں کوئی اس طرح کا مسئلہ ہے تو اس کا بھی الٹرا ساؤنڈ ہوگا. لیکن اس کے لیے جو دونوں عورتیں ہیں، دونوں کڈنی میں کوئی نہ کچھ ہوگا، یا گائنی کا مسئلہ ہوگا، تو شی مسٹ گو ٹو دی ڈاکٹر. لیکن میں بات کر رہا ہوں جینٹس کی، یہ ہے نارمل، یہ اب نارمل. تو سرجری سے بچیں، ہومیوپیتھک ڈاکٹرس کے پاس جائیں، اور اولڈ ایج کی جو بیماریاں ہیں اس سے دور رہیں. آپ کو میرے خدمات کی ضرورت ہو ضرور کال کریں. الپران میڈیکل چینل صرف آپ ہی کے گاؤں کا نہیں، یہ سب کا ہے، پورے پاکستان کا، ورلڈ کا ہے. جس طرح آپ ویلفیئر کر رہے ہیں پورے خطے کے اندر، اس ٹیریٹری کے اندر میں بھی خدمت کر رہا ہوں. اس بات کو آگے بڑھائیں، لائک بھی کر دیں، اگر کرنا چاہتے ہیں وہ بھی کریں. یہ صدقہ ہے جاریہ ہے، صدقہ جاریہ ہے سب کے لیے. آج کسی نے ایک انسان کی جان بچائی تو ہزاروں کی اس نے جان بچائی. تو یہ اگر آپ چاہتے ہیں دل کے اندر الفت، چاہت، محبت رکھتے ہوئے ہم کسی کے لیے کام آ سکے، تو دکھائے دل وہ کسی کا، وہ آدمی کیا ہے، کسی کے کام نہ آئے وہ زندگی کیا ہے. آپ کا ہمدرد، آپ کا بھائی ڈاکٹر گلزار احمد راجہ فرام الپران میڈیکل چینل YouTube.